वेलकम टू माय चैनल के रॉस कोचिंग। आज हम पढ़ेंगे बहादुर यारा जंग। आपको पता है ये चैप्टर जो है आपकी आसान उर्दू जो सिंध बोर्ड में पढ़ाया जाता है उससे लिया गया है। तो आज हम पढ़ेंगे बहादुर यारा जंग। ये चैप्टर आतिशबाजी का जो चैप्टर है उसके बाद आता है। आइए आज से तकरीबन निसफ सदी यानी हाफ सेंचुरी पीछे चलते हैं। तहरीक पाकिस्तान अपने शिबाब पर है। बस्ती बस्ती शहर शहर लेके रहेंगे पाकिस्तान की आवाज़ गूंज रही है। इसी दौर की बात है कि मुस्लिम लीग के परचम गले एक अजीम आलिशान जलसा हो रहा है। वेस व अर्ज़ मैदान लोगों से कुछ भरा हुआ है। ताहिती सर नज़र आ रहे हैं। लोग अपने महबूब रहनुमा और कौम के अजीम शोहला बयान खतीब की तकरीर सुनने के लिए बेहताब हैं। अभी इसने तकरीर शुरू ही की थी कि बादल गड़ाए और बूंदाबांदी शुरू हो गई और फिर थोड़ी देर बाद मूसलाधार बारिश होने लगी। धीरे धीरे लोग उधर उधर भागने लगे और जलसा कुछ देर हम बदर हम सा होने लगा। इतने में शेर की सी दार के साथ फिज़ा में एक आवाज़ गूंजने लगी और लोग खामोश हो गए और जो उधर उधर चले गए थे वो भी खुले मैदान में आ गए। जो छतरियाँ खुल गई थी वो भी बंद हो गई। सर पर बिजली कड़कती और बादल गरजते रहे। तकरीर करने वाला तकरीर करता रहा और सुनने वाले सुनते रहे और राह के अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद हो गईं। आखिर बारिश खुद ही थम गई। ये था तकरीर का असर और ये था बरे सगीर पाक व हिंद के बेमिसाल मुकर्रर और कायद-ए-आज़म के पर सितार और जान निसार साथी नवाब बहादुर यार जंग। दरवेश सिफ़त रईस बहादुर यार जंग बरे सगीर की मशहूर रियासत हैदराबाद दक्खन में पैदा हुए। वो मैट्रिक के तालिबा इल्म थे कि इनके वालिद का इंतकाल हुआ। इनके वालिद ने जागीर भी छोड़ दी और कर्जा भी। नौजवान बहादुर खान ने आखिर अखराजात में कमी की और जल्द ही सारा कर्जा अदा कर दिया। कुदरत ने मोहम्मद बहादुर खान को कौम की भलाई के लिए पैदा किया। चुनांचे इन्होंने मजलिस तबलीग इस्लाम के नाम से एक अंजुमन बनाई। इट मीन्स इंस्टीट्यूशन या फिर ऑर्गेनाइजेशन भी कह सकते हैं। सारी रियासत का दौरा किया और जगह जगह इस्लाम का पैगाम पहुँचाया। आपकी ज़बान शेर की सी थी और तकरीर में जादू का असर था। एक बार हैदराबाद दक्खन के हाकिम निज़ाम यानी वो जो वहाँ का निज़ाम चलाने वाला होता है तो उसको इन्होंने क्या है हाकिम निज़ाम खामोशी से आए और इनकी तकरीर सुनी। तकरीर का ऐसा असर हुआ कि बेइख्तियार आँखों से आंसू आ गए। निज़ामिया हैदराबाद ने इनकी कौमी खिदमत को सराहते हुए इन्हें बहादुर यार जंग का खिताब दिया। बहादुर यार जंग मुस्लिम लीग के अजीम रहनुमा थे। कायद-ए-आज़म इन्हें अपना दोस्त और सच्चा हमदर्द समझते थे। कौमी मामलात में इनकी राय का बड़ा एहतराम करते थे। बहादुर यार जंग मुस्लिम लीग के जलसों में तकरीर करते तो यूँ महसूस होता कि जैसे आतिश फ़िज़ा पहाड़ से लाओपरा हो। मुस्लिम लीग और तहरीक पाकिस्तान को कामयाब बनाने में दूसरी बहुत सी बातें के साथ साथ बहादुर यार जंग की परजोश तकरीरों का भी बड़ा असर है। बहादुर यार जंग एक निडर मुजाहिद थे जो कुछ महसूस करते थे बेखौफ होकर कह देते। जहाँ कहीं इन्हें खराबी नज़र आती इसे बयान करते। इन्होंने हैदराबाद दक्खन के
ریاستی ماحول کے خلاف بھی بے باکانہ آواز بلند کی اور غیر ملکی حکمرانوں کو بھی للکارا۔ اس صاف گوئی اور بے باکی کا نتیجہ یہ ہوا کہ نظام حیدرآباد ان سے ناراض ہو گئے، مگر بہادر یار جنگ نے ان کے حاکمانہ رویے کی کوئی پرواہ نہ کی اور اپنے کام میں لگے رہے۔ انہوں نے یہ دیکھا کہ کتاب اور جاگیر قوم خدمات کے راستے میں رکاوٹ ہیں، تو انہوں نے اپنے کتاب اور جاگیر واپس کر دی۔ اس پر لوگوں نے انہیں مبارکباد کے خطوط بھیجے۔ انسان کی عزت کتاب اور جاگیر سے نہیں بلکہ خدمت اور اثار سے ہوتی ہے۔ بہادر یار جنگ نے بڑی مصروف زندگی گزاری۔ انہوں نے مختلف ریاستوں میں رہنے والے مسلمانوں کو ایک مرکز پر جمع کیا اور ان میں بیداری پیدا کی۔ قومی کاموں میں دل کھول کر حصہ لیا اور ارادے کے پکے، حوصلے کے مضبوط اور سچے مسلمان تھے۔ جو شخص ان سے ایک دفعہ مل لیتا ان کا گرویدہ ہو جاتا۔ وہ ساری زندگی مسلمانوں کی ترقی کے لیے کوشش کرتے رہے۔ بہادر یار جنگ کا انتقال 25 جون 1944 کو ہوا۔ انتقال کے وقت ان کی عمر صرف 39 سال تھی، مگر اتنی سی عمر میں وہ ایسا کام انجام دے گئے جو ان کے نام کو ہمیشہ زندہ رکھے۔ تو یہ چیپٹر تھوڑا سا بڑا تھا، لیکن اس کے بعد جو ہے قائد اعظم والا چیپٹر ہے وہ بہت ہی زیادہ بڑا ہے۔ اس کا نام ہے قائد اعظم سے پہلی اور آخری ملاقات۔ تو وہ بہت بڑا چیپٹر ہے جو مجھے ٹائم لگے گا تو ویڈیو بنانے میں۔ تو چلیے اس کے کوشچن آنسر کو کرتے ہیں۔ نظام دکن نے محمد بہادر خان کو بہادر یار جنگ کا خطاب کیوں دیا؟ بہادر یار جنگ کے بارے میں قائد اعظم کے کیا خیالات تھے؟ نمبر 3، بہادر یار جنگ کی زندگی سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ یہ ہم نے کوشچن آنسرز جو ہے یہاں لکھ رکھے ہیں، یہ بک میں سے نکالے ہیں۔ جو پہلا ہے، ایک بار حیدرآباد دکن کے حاکم نظام خاموشی سے آئے اور ان کی تقریر سنی۔ یہ ہم نے اوپر پڑھا ہوا ہے، اور دوسرا یہ ہے، اور تیسرا یہ ہے۔ یہ تینوں ہی سوال ہیں، اور اس میں مذکر مؤنث پہ آتے ہیں، پیپرز میں آتے ہیں مذکر مؤنث، الفاظ جملے پہ آتے ہیں، بہت آسان ہے یہ الفاظ جملے۔ تو مذکر مؤنث اس میں مکس ہیں، مذکر بھی ہیں مؤنث بھی ہیں۔ تو آپ کیا کریں، ایک پورشن بنائیں، ایک پورشن میں لکھیں مذکر اور دوسرے میں لکھیں مؤنث۔ تو جو مذکر ہیں تو وہ مذکر والے پورشن میں لکھیں، اور جو مؤنث ہیں تو وہ مؤنث والے پورشن میں لکھیں، اور جو مسنگ ہے نا، اگر جو مسنگ ہے تو آپ ان کو فل کر دیجیے گا۔ یہ پیپرز میں آتے ہیں، مذکر مؤنث، الفاظ متضاد اینڈ الفاظ جملے۔ تو گائز آج کی ویڈیو اتنی تھی، تو نیکسٹ چیپٹر جو ہے میں اپلوڈ کر دوں گی انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے اپنا دھیان رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔